अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस सेशन में हम ये देखेंगे कि ऐसे वो तमाम टीचर्स जो सब्जेक्ट मैथ्स पढ़ाते हैं वो अपनी क्लास में बच्चों को मैथमेटिक्स सिखाने के दौरान उनके लिए आसानियाँ कैसे पैदा कर सकती हैं। वो कौन सी रिकमेंडेशंस हैं जो टीचर्स को मैथमेटिक्स पढ़ाने से पहले सीखनी चाहिए। ये वो बातें हैं, वो चीज़ें हैं जिसको सीख कर समझ कर टीचर ना सिर्फ अपना वे ऑफ टीचिंग जो है वो सब्जेक्ट मैथ को पढ़ाने के हवाले से बेहतर कर सकती हैं, बल्कि वो अपनी क्लास में अपना जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है ना सिर्फ वो उसे इंटरेस्टिंग बना सकते हैं बल्कि वो इफेक्टिव भी इसके थ्रू बन सकता है। आप इस चीज़ को ओवरऑल इस चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं कि ऐसे तमाम टीचर्स जो डिफरेंट प्राइवेट सेक्टर्स में पढ़ाते हैं, अक्सर जब उनसे ये कहा जाता है कि जी आपने फ़लाँ क्लास को पढ़ाना है, तो अल्टीमेटली जो उनकी तरफ से रिस्पॉन्स आता है वो यही होता है कि सर आप मुझे तमाम सब्जेक्ट्स दे दें लेकिन प्लीज़ मुझे मैथमेटिक्स पढ़ाने का नहीं कीजिएगा। अब ये जो सब्जेक्ट मैथ्स को पढ़ाने के हवाले से जो टीचर्स की जो कंसर्न होता है या जो उसकी रिलेक्टेंट होती हैं वो तमाम टीचर्स जो सब्जेक्ट मैथमेटिक्स को शायद बोरिंग समझती हैं या फिर इसे एक खुश्क सब्जेक्ट समझा जाता है या फिर इस हवाले से ये समझा जाता है कि ये बहुत मुश्किल एक सब्जेक्ट है। तो ऐसे तमाम टीचर्स जो जिनके माइंड में ये खौफ है सब्जेक्ट मैथ्स को पढ़ाने के हवाले से, तो उनके लिए ये बहुत अच्छी टिप्स हैं ये जो मैं भी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप लोग सब जानते हैं कि जब हमारी ऑब्जर्वेशन में है ये बात कि जब एक क्लास में टीचर जाकर बच्चों को पढ़ाती है या पढ़ाता है, तो एक जो अमूमन प्रैक्टिसेस है वो ये है कि हम क्लास में जाते हैं तो वहाँ पर एक्सरसाइज नंबर और क्वेश्चन नंबर लिखते हैं और फिर वहाँ से हम स्टार्ट लेके फिर शुरू हो जाते हैं, वहीं पर फिर उसको एंड कर देते हैं। ये जो एक ट्रेडिशनल वे ऑफ टीचिंग है, इस तरह से हमारी क्लास के जो सीखने वाले बच्चे होते हैं वो एक ही माइंड लेवल के नहीं होते। शायद हम इस मेथड से जो एक ट्रेडिशनल वे से जो हम बच्चों को गाइड करने की कोशिश कर रहे होते हैं उसके ज़रिए से हम जो क्लास के अंदर मौजूद बच्चे हैं उसका कोई थोड़ा सा हिस्सा हम सिर्फ इस मेथड से कवर कर पाते हैं, लेकिन मेजॉरिटी बच्चे जो हैं वो इस सब्जेक्ट को इस तरीक़ाकार से सीख नहीं पाते। अब उन बच्चों के लिए जो इस तरीक़ाकार से मैथमेटिक्स को सीख नहीं पाते, हमारा फिर एटीट्यूड ब्लेमिंग हो जाता है कि ये बच्चे नालायक हैं या ये सीखना नहीं चाहते या इनका इंटरेस्ट लेवल जो है वो वैसे नहीं है। तो मैं एक बात आपको अर्ज करता चलूँ, हज़रत उस्मान हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो कुछ भी बर्तन में होगा वही कुछ बाहर आएगा। तो एग्जैक्टली जो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस या जो इंटरेस्ट या जो नॉलेज एक टीचर के पास होता है वही वो अपनी जमात में अपनी क्लास में बच्चों में डिलीवर करता है। तो जब तक टीचर का अपना मूड, अपना पढ़ाने का अंदाज, अपना लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग या अपना जो कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी है वो बेहतर नहीं होगी, तब तक वो चीज़ों को प्रॉपर वे से डिलीवर भी नहीं कर पाता। तो अभी आप देख सकते हैं कि जो हमारा एक कैरिकुलम 2020 डेवलप हुआ, उस कैरिकुलम में एक बहुत ज़्यादा चेंज आया। उस किताबों को अगर हम देखें, बुक्स को देखें तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ उसके अंदर ऐड की गई, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जब किताबें पब्लिश हो जाती हैं तो हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि हम उन किताबों को डिलीवर करने के जो मेथड्स हैं वो भी हम गाइड कर सकें या उनकी कोई बाकायदा ट्रेनिंग जो है वो गवर्नमेंट लेवल पर हो सके। बहरहाल पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन ने इस चीज़ को महसूस किया और इस प्लेटफॉर्म पर टीचर्स ट्रेनिंग वर्कशॉप्स का, सब्जेक्ट बेस्ड टीचर्स ट्रेनिंग वर्कशॉप का जो है वो आगाज़ किया। तो ये प्राइमरी लेवल का जो मैथमेटिक्स जिसमें मैं आपके साथ कुछ बातें कुछ चीज़ें शेयर करने जा रहा हूँ, तो आई होप कि जो बातें जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगा
میری کوشش ہوگی کہ میں اس کو آسان سے آسان وے سے آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں. اور اس کے علاوہ ہم جتنے بھی سوالات پوچھیں گے اس دوران یا جتنے بھی ہماری کوسچننگ ہوگی اتنی زیادہ ہماری جو لرننگ ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے. تو ایک تو یہ چیز بھی ہم نے اپنی کلاس کے اندر بچوں میں یہ ڈیولپ کرنی ہے کہ بچہ جو ہے وہ کلاس میں سوال پوچھنے سے ہیزیٹیٹ نہ کرے. تو آتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف. جو باتیں وہ چیزیں جس بیسس پر ہم اپنے سبجیکٹ میتھ کو مور انٹرسٹنگ بنا سکتے ہیں, نہ صرف اپنے لیے بلکہ بچوں کے اینڈ پہ بھی اس کو زیادہ سے زیادہ آسان بنا سکتے ہیں. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جتنی بھی کتابیں پبلش ہوئی ہیں ان سب کا جو بیک اینڈ پہ جو اسٹریٹجیز تھی یا ان کو کتابوں کو ایک ترتیب میں ایکٹیویٹیز کے تھرو پریزنٹ کرنے کا جو ایک محور ہمیں نظر آتا ہے وہ سی پی اے ماڈل, جس کے تحت وہ تمام کانٹینٹ جو تھے وہ ایک خاص ترتیب کے ساتھ کتابوں کے اندر پبلش ہوئے اور پھر اسی ترتیب کے ساتھ اس کو ڈیلیور کرنے کے لیے انسٹرکشنز بھی دی گئی. عموماً آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں جب ایک پرانا سسٹم تھا کتابوں کو جب پڑھایا جاتا تھا تو عموماً کلاس روم میں ایک ٹیچر گیا اور اس نے جا کے ایگزیکٹلی سٹارٹ لیا میتھمیٹکس کے کچھ کوسچن سے. لیکن سی پی اے ماڈل یہ کہتا ہے کہ آپ نے اس طرح سے بچوں کو میتھمیٹکس نہیں سکھانا. سی پی اے ماڈل, سی پی اے اسٹینڈ فار کنکریٹ, پکٹوریل اینڈ ایبسٹریکٹ. اب یہ کیا ہے؟ یہ ایک ایسی اپروچ ہے جس کو یوز کر کے ہم اپنا ٹیچنگ لرننگ پروسیس جو ہے وہ بہتر کر سکتے ہیں. کنکریٹ میں کیا ہوتا ہے؟ کنکریٹ میں آپ بیسیکلی بچوں کو جو ٹینجیبل فارم میں چیزیں ہوتی ہیں اس کے تھرو بچوں کو ایکسپیرینسز آپ کرواتے ہیں, جس کو بچہ ٹچ کر کے چیزوں کو دیکھتا ہے, اس ایکسپیرینس سے خود وہ گزرتا ہے, یعنی کہ پریکٹیکلی وہ چیزیں کر کے دیکھتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے سیکنڈ فیز میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ٹینجیبل فارم میں ایک پروڈکٹ آپ کو نظر آ رہی ہے, سیب, ایپل. تو ایک مثال دی گئی ہے. اسی طرح سے جو ٹاپک اور اس ٹاپک سے ریلیٹڈ جو بھی ٹینجیبل فارم میں کوئی چیز ہو سکتی ہوگی, اس چیز کے تھرو ہم, اس آبجیکٹ کے تھرو ہم اس ٹاپک کی کلیئرٹی کروائیں گے. سٹارٹ یہاں سے لیں گے. سیکنڈ فیز میں ہمارے پاس پکٹوریل ہے. پکٹوریل میں ہم پھر انہی آبجیکٹس کو ڈرا کریں گے رائٹنگ بورڈ کے اوپر, تاکہ اس کا جو کانسیپٹ ہے اس کی اور زیادہ کلیئرٹی ہو سکے. اس کے بعد پھر تھرڈ فیز میں ہم پھر ڈفرینٹ قسم کے جو میتھمیٹکس کے اندر ہم لوگ ڈیجٹس کا یوز کرتے ہیں, سمبلس کا یوز کرتے ہیں, یا یوں کہہ لیجیے کہ جی میتھمیٹیکل لینگویج جو ہم لوگ یوز کرتے ہیں اس کا استعمال کرتے ہیں. یہ بالکل تھرڈ فیز میں جا کر ہم اس کو یوز کریں گے. پھر اس چیز کا سمجھنے کی جو ایک کیپیسٹی ہے وہ نہ صرف بڑھے گی بلکہ یہ اس کے لیے بچوں کے لیے ایک بہت زیادہ ایک انٹرسٹنگ وے آف ٹیچنگ ہو سکتا ہے. تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد انشاءاللہ ہم جتنے بھی ٹاپکس کو کور کریں گے وہ اس سی پی اے ماڈل کو ہم لے کے ساتھ چلیں گے انشاءاللہ.